वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, मशरकी हमसाया दहशत गर्दी की कार्रवाइयों में मुलविस है। दहशत गर्द अफगान ज़मीन इस्तेमाल कर रहे हैं। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत कोयटा में सूबाई एपिक्स कमेटी का इजलास, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, गवर्नर और वज़ीर आला बलूचिस्तान की शिरकत। वज़ीर आज़म को अमन व अमान की सूरत हाल पर ब्रीफिंग। पाक बहरिया और मैरीटाइम एजेंसी का समंदर में रेस्क्यू ऑपरेशन। डूबती हुई माल बरदार कश्ती पर सवार अमले के 20 अफराद को बचा लिया। ISPR के मुताबिक तमाम अफराद को ज़रूरी तिबी इमदाद फराहम की गई। और वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत इजलास, मॉनसून की तैयारियों का जायज़ा। मरियम नवाज ने कहा कि दर्जा हरारत बढ़ने और अर्बन फ्लडिंग का खदशा है। मॉनसून में बारिशें ज़्यादा होने की पेशगोई। सैलाबी सूरत हाल से निमटने के लिए इदारे मुतहरिक रहें। अमरीका के ईरान के मुख्तलिफ शहरों पर एक बार फिर फिजाई हमले, 14 अफराद जाँ बहक, 78 जख्मी। अमरीकी सेंटकॉम ने कहा, ताज़ा कार्रवाई में ईरान में तकरीबन 90 फौजी अहदाफ को निशाना बनाया गया। फिजाई दिफाई निज़ाम, साहिली निगरानी के मराकज़, मिसाइल और ड्रोन ज़ख़ीरागाहों पर हमले किए। अमरीकी बहरिया के 20 से ज़ायद जंगी जहाज़ों का मशरिक़ वुस्ता के समंदरों में गश्त। अमरीकी हमलों के बाद ईरान के जवाबी हमले। कतर, कुवैत और बहरीन में अमरीकी अड्डों को निशाना बनाया। पासदारान इनकिलाब के मुताबिक कुवैत में मिसाइल दिफाई निज़ाम पर हमला किया। कतर में सैटेलाइट और बहरीन में फ़ौज के ईंधन के ज़खायर को निशाना बनाया। अमरीका ने दोबारा हमले किए तो जवाब मौजूदा अहदाफ तक महदूद नहीं रहेगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, ईरानी टारगेट किलिंग लिस्ट में मेरा नाम सरे फहरिस्त है। आपने हुर्मुज़ में तिजारती जहाज़ों पर हमलों के जवाब में हमले किए। ऐसा दोबारा हुआ तो नताइज कहीं ज़्यादा संगीन होंगे। ईरान जब भी हमला करेगा, हम जवाब में 20 गुना बड़ा हमला करेंगे। ईरानी मुआहिदा करना चाहते हैं, लेकिन मुझे इनकी संजीदगी पर शक है। अमरीका ईरान के खार्ग जजीरे पर भी कब्जा कर सकता है। कतरी वज़ीर आज़म और ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास इराक़ची के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। अमरीका और ईरान के दरमियान हालिया कशीदगी पर तबादले ख्याल। कतरी वज़ीर आज़म की आपने हुर्मुज़ में बहरी जहाज़ों पर हमलों की मज़म्मत, सिफारतकारी का रास्ता अपनाने और मुफ़ाहमती याददाश्त पर अमल दरामद की ज़रूरत पर जोर। शहीद आयतुल्लाह अली खामनाई का जसद खाकी मशहद पहुंचा दिया गया। जुलूस में लाखों अफराद शरीक। शहीद आयतुल्लाह अली खामनाई को इमाम रज़ा के मज़ार के अहाते में कुछ देर बाद सुपुर्द खाक कर दिया जाएगा। इराकी शहर नजफ में भी ताज़ियती जुलूस, 23 लाख से ज़ायद अफराद की शिरकत। क्रोएशिया के वज़ीर ख़ारजा का दौरा पाकिस्तान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार से अलग अलग मुलाकातें। इक़्तिसादी तिजारती ताल्लुकात को नई जहत देने पर इत्तफ़ाक़। वज़ीर आज़म ने कहा, पाकिस्तान तिजारत, सरमायाकारी समेत दीगर शोबों में ताउन का ख़्वाह है। इसहाक डार ने कहा, अफ़गानिस्तान में मौजूद दहशतगर्द तंजीमें पाकिस्तान की सलामती के लिए मुसलसल ख़तरा हैं। क्रोएशियन वज़ीर ख़ारिजा की इलाकाई अमन के लिए पाकिस्तान के सिफारती किरदार की तारीफ़। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, तनाज़ात की पुरअमन हल के लिए मुश्तरका कोशिशें ज़रूरी हैं। UNCOPS से खिताब में कहा, दुनिया और खित्ते के अमन को बरकरार रखने के लिए सबको किरदार अदा करना होगा। मोहसिन नकवी की UN सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस से मुलाकात। इलाकाई सूरत हाल, बैनुल अक़वामी अमूर पर तबादले ख़याल। एंकर मुरीद अब्बास कत्ल केस में मुजरिम आतिफ जमान को 2 बार सजाए मौत का हुक्म। कराची की मकामी अदालत ने 2 अफराद का कत्ल साबित होने पर फैसला सुनाया। एंकर मुरीद अब्बास समेत 2 अफराद को 2019 में कत्ल किया गया था। डेरा इस्माइल खान में दरीना दुश्मनी पर गोलियां चल गईं। 6 अफराद जाँ बहक, 2 जख्मी। लाशें और जख्मी अस्पताल मुंतकिल। गवर्नर फैसल करीम कुंडी ने कहा, ब्लू पासपोर्ट विफाक का मामला है। दीगर असम्बलियों में अराकीन को पासपोर्ट मिले तो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का भी हक है। दहशत गर्दी की सूरत हाल में असलहा लाइसेंस की ज़्यादा अहमियत नहीं। सूबाई असम्बलियों के अराकीन की तनख्वाहें और मुराद यकसां होनी चाहिए। सूबों के दरमियान तनख्वाहों और मुराद में फ़र्क नहीं होना चाहिए। इस्लामाबाद में चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की सालगिरह के हवाले से खुसूसी सेमिनार।
پاکستان اور چین کے درمیان آہنی دوستی، مؤثر طرز حکمرانی، ترقیاتی تعاون، علاقائی امن کے فروغ پر زور۔ قائم مقام صدر یوسف رضا گیلانی نے کہا سی پیک اور گوادر پاکستان اور چین کے درمیان تعاون کو نئی جہت دے رہے ہیں۔ چینی سفیر نے کہا چین پاکستان کے ساتھ مل کر امن کے لیے کام کر رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت اجلاس مانسون کی تیاریوں کا جائزہ۔ مریم نواز نے کہا درجہ حرارت بڑھنے اور اربن فلڈنگ کا خدشہ ہے، کچھ شہروں میں درجہ حرارت 52 ڈگری تک جانے کا امکان۔ مانسون میں بارشیں زیادہ ہونے کی پیش گوئی ہے، سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے ادارے متحرک رہیں۔ وزیر اعلیٰ کے پی کی ڈی ایچ کیو اسپتال کی اپ گریڈیشن جلد مکمل کرنے کی ہدایت۔ سہیل آفریدی نے کہا عوامی مفاد کے منصوبوں میں تاخیر برداشت نہیں کی جائے گی، کم کام کرنے والے اسپتالوں کو ترجیحی بنیادوں پر مکمل کیا جائے۔ مجوزہ ہیلتھ سٹی منصوبے پر بھی پیش رفت مزید تیز کرنے کی ہدایات۔ سندھ حکومت کا کراچی سے سکھر تک ہائی سپیڈ ٹرین چلانے کا عندیہ۔ سینئر وزیر شرجیل میمن اور عالمی بینک کے وفد کی ملاقات۔ ٹرانسپورٹ، منصوبوں، سرمایہ کاری پر تبادلہ خیال۔ شرجیل میمن نے کہا ماڑی پور سے ناردرن بائی پاس تک جدید فریٹ ٹرین چلانے کا منصوبہ ہے۔ کیا مسائل حل ہو جائیں گے؟ سندھ کے ایشوز جو وفاق سے لے کر ہیں، میں نے اس پہ بہت تفصیلاً بات کی تھی، تو بسم اللہ کریں، پیپلز پارٹی بڑی سیاسی جماعت ہے، وہ بسم اللہ کرے، اپنے پریزیڈنٹ سے استعفیٰ لے، ہمارے 2 استعفے، چیئرمین سینٹ سے استعفیٰ لے، ہمارے 2 استعفے، نیشنل اسمبلی کے ڈپٹی اسپیکر سے استعفیٰ لیں، ہمارے 2 استعفے۔ اپوزیشن لیڈر سندھ علی خورشیدی کی پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے اتحاد پر تنقید۔ کہا پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا انوکھا رومانس ہے، استعفوں سے مسائل حل ہوتے تو پیپلز پارٹی پہل کرے، وہ اسمبلی سے 1 استعفیٰ دے، ہم اس کے جواب میں 2 استعفے دینے کو تیار ہیں۔ میئر کراچی نے کراچی واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن کے پہلے خصوصی تھانے کا افتتاح کر دیا۔ مرتضی وہاب نے کہا پانی چوری سے متعلق تمام مقدمات اسی خصوصی تھانے میں درج ہوں گے۔ ہائیڈرنٹس مافیا اور سرکاری پانی کا غیر مجاز استعمال کرنے والوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائی ہوگی۔ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان نے کہا جی بی میں کابینہ کی تشکیل دوسرا مرحلہ ہے، استحکام پاکستان پارٹی کے ساتھ فارمولے کے تحت فیصلہ ہوگا، گڈ گورننس کی مثال قائم کریں گے، معاشی مسائل کو حل کریں گے۔ وزیر بلدیات سندھ ناصر حسین شاہ ناساز طبیعت کے باعث دبئی میں زیر علاج، بیٹے کے مطابق ناصر شاہ کا آپریشن ہوا، اب صحت یاب ہیں، 2 دن بعد وطن واپس آ جائیں گے۔ اسٹاک مارکیٹ میں کاروبار کے دوران مندی، 100 انڈیکس میں 369 پوائنٹس کی کمی، 1,81,259 پوائنٹس پر کاروبار کا اختتام۔ سونا 3,600 روپے فی تولہ مہنگا، نئی قیمت 4,33,836 روپے ہو گئی، 10 گرام سونا 3,71,944 روپے کا ہو گیا۔ افغان شہریوں کو شناختی کارڈ جاری کرنے کے الزام میں نادرا کے 3 سینئر افسر گرفتار، ملتان سے حراست میں لیا گیا۔ ذرائع کے مطابق ملزمان نے افغان شہریوں کو پاکستانی خاندانوں کے فیملی ریکارڈ میں شامل کیا۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ سے یورپی یونین، آسٹریلیا، برطانیہ کے سفیروں کی ملاقات ہوئی، 2 طرفہ تعلقات GSP+ پر تبادلہ خیال۔ وزیر قانون نے انسانی حقوق کے فروغ، انصاف تک رسائی کے اقدامات سے آگاہ کیا، انسانی حقوق اور قانونی تعاون مزید مضبوط بنانے کی یقین دہانی۔ امریکہ کا لاہور اور کراچی کے کونسل خانوں میں ویزا اور کونسلر خدمات بحال کرنے کا اعلان۔ امریکی سفارت خانے کے مطابق کونسل خانے 20 جولائی سے ویزا سروسز دوبارہ شروع کریں گے۔ وزیر توانائی اویس لغاری نے کہا پاکستان اور روس میں تعاون کا تسلسل برقرار رہنا چاہیے، گیس پائپ لائن جیسے منصوبوں میں سرمایہ کاری کے لیے بات چیت کر رہے ہیں، دونوں ممالک کو ویزا پالیسی میں آسانیاں پیدا کرنا ہوں گی، براہ راست پروازیں شروع کرنے پر غور جاری ہے۔